अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन मुकर्रम, कोकब टीवी की खुसूसी रमज़ान नशरियात रहमत रमज़ान में एक मरतबा फिर आपका खैर मक़दम करते हैं। हम अपने सेगमेंट जो आज का जो हमारा मौजू है अशरा मग़फ़िरत उसकी जानिब बढ़ रहे हैं। उस पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में आपके और मेरे हर दिल अजीज़ शख्सियत, बहुत ही इल्मी और अदबी शख्सियत हज़रत अल्लामा मौलाना अली मसूद कादरी साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। आप तशरीफ़ लाए, मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस नाचीज़ की दावत पर तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला आपको मज़ीद बरकत और रहमत अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लामा साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मिजाज कैसे हैं आपके? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह और आज का जो हमारा मौजू है वो अशरा मग़फ़िरत के हवाले से है। और नाज़रीन के नाम आज हम समझने और सीखने की कोशिश करेंगे कि इस अशरे में हमें क्या कमाना है, क्या हासिल करना है। मग़फ़िरत के वो कौन कौन से तरीके हैं जो हमें इस रमज़ानुल मुबारक के जो मुकम्मल समरात हासिल करने में मददगार साबित हो सकते हैं। हमारे साथ हज़रत अल्लामा मौलाना अली मसूद कादरी साहब हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है। हम उनसे सवालात के ज़रिए उनके जवाबात उनसे जानेंगे और आज का मौजू जो अशरा मग़फ़िरत के हवाले से वो हमारी रहनुमाई भी फरमाएंगे। मग़फ़िरत का जो अशरा है वो शुरू हो चुका है। मग़फ़िरत के अशरे में हमें किन चीज़ों का ख्याल रखना है और इसकी फजीलत को किस तरीके से हमने समझना है, अल्लामा साहब हमारी जो है वो रहनुमाई फरमाएंगे। हम अल्लामा साहब से गाहे बगाहे गुफ्तगू करते रहेंगे। नाज़रीन किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो बहाना तलाश करता है अपने बनाए हुए इस इंसान को मुआफ़ करने का, क्योंकि उसकी बुनियादी वजह यह है कि खालिक कायनात को इबादत और रियाज़त के पहाड़ों की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ अपनी बनाई हुई मखलूक को आसानी में रखना है। और रमज़ानुल मुबारक जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो इसका इंतज़ार किया करते हैं। तो नाज़रीन किराम, अल्लामा साहब से सवालात करते हैं, उनसे जवाबात जानेंगे। अल्लामा साहब, अशरा जो मग़फ़िरत है इसे अशरा मग़फ़िरत क्यों कहते हैं? क्या ये इस्तिलाह कुरानी में है या हदीस से साबित है? यह कहाँ है? हमें हर कैलेंडर में नज़र आता है, हर जगह इसका तज़किरा किया जाता है। अल्लामा साहब, कुरान और सुन्नत की रोशनी में हमारे देखने और सुनने वाले जो नाज़रीन हैं ज़रा इसकी वज़ाहत फरमा दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अनवार भाई, आपने बड़ा खूबसूरत सवाल किया। इससे पहले मैं कोकब टीवी की तमाम इंतज़ामिया को इस खूबसूरत प्रोग्राम जो आपने सजाया इस पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और लोगों को, मुसलमानों को दीन से उनके कुलूब व ज़हान को मुनव्वर करने की जो सही की है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कोकब टीवी की तमाम इंतज़ामिया की काविशों को दर्जा कबूलियत अता फरमाए। तो इस सवाल का जवाब देने से पहले इस बात का समझ लेना बेहद ज़रूरी है कि हम कोई भी इस्तिलाह अपने तरफ से वज़ा नहीं करते, बनाते नहीं हैं, बल्कि जो कुछ भी है वो या तो कुरान से साबित हो तो फिर उसको टर्म के अंदर लेके आते हैं, या वो हदीस मुबारका के अंदर से हमें मिले तो फिर उसको हम यूटिलाइज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो अशरा मग़फ़िरत कहा गया है इसका मैं हवाला देता चलूँ कि हमें हर जगह पे मसाजिद के अंदर भी कहा जाता है कि ये अशरा मग़फ़िरत शुरू हो गया तो अल्लाह की बारगाह से मग़फ़िरत करवाएं आकर, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर में आकर अपनी जबीने नियाज को झुका दें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़िरत करवाएं। तो ये मग़फ़िरत ही क्यों कहा गया? ये सही इब्ने खुज़ैमा की हदीस मुबारका है जो इब्ने खुज़ैमा अलैहिर्रहमा ने अपनी सही के अंदर नकल की। उसके चंद लफ्ज़ मैं हुसूल बरकत के लिए पढ़ता जाऊँ जो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए, वहुवा शहरुन अव्वलुहु रहमतुन व औसतुहु मग़फ़िरतुन व आखिरुहु इत्कुम मिनन नार। ये औ कमा काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो इब्ने खुज़ैमा का जो लफ्ज़ है मैंने आपके सामने पढ़े कि इसका जो इब्तदाई दास्तीन है वो रहमत है,
सुभान अल्लाह। اور یہ میں نے آپ کے سامنے حدیث مبارکہ رکھی ہے، تو ہمیں جو ہر جگہ پہ مغفرت کا جو ٹائٹل نظر آتا ہے جی تو یہ ہم نے قرآن سے لیا یا یہ حدیث مبارکہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھی یہاں سے لیا، تو اس لیے اس کو عشرہ مغفرت سے ہم یاد کرتے ہیں اور کہتے ہیں۔ اور ناظرین کرام، علامہ صاحب یہ دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ مغفرت کو دوسرے اشرے میں کیوں رکھا گیا ہے؟ اس کو پہلے اشرے میں بھی رکھا جا سکتا تھا، تیسرے اشرے میں بھی اس کو رکھا جا سکتا تھا، اس کی کیا حکمت عملی ہے؟ اس کی بھی ذرا وضاحت فرما دیں آپ۔ جی بسم اللہ، آپ نے بڑا خوبصورت سوال کیا بھائی انوار۔ تو اس کی دو وجوہات جو میں نے مختلف جگہوں پہ پڑھی اور جو ذہن کے اندر اس حقیر بندے کے آیا وہ میں عرض کرتا ہوں۔ جی جی بسم اللہ۔ تو پہلی وجہ یہ ہے کہ جیسے رمضان المبارک کی ابتدا ہوتی ہے جی تو انسان کے ذہن کے اندر جوش و خروش ہوتا ہے، وہ نیکی کرتا ہے، تو گاہے بگاہے وہ مسجد کے اندر ایک جمع غفیر ہمیں نظر آتا ہے اور لوگ کافی تعداد میں مسجدوں کا رخ کرتے ہیں۔ تو جیسے جیسے یہ دن گزرتا جاتا ہے ڈے بائی ڈے وہ رجحان کم ہوتا جاتا کم ہے۔ ہوتا جاتا ہے ایسے ہی۔ اب کوئی چیز ایسی ہونی چاہیے تھی جو اس رجحان کو ریمین رکھے، برقرار رکھے، اس توانائی کو وہی لے آئے جہاں سے جوش و خروش اس کا وہی پہلی والی سٹیج پہ آ جائے۔ ایسے ہی۔ تو اس لیے پہلی وجہ یہ ہے کہ اس جوش و خروش کو بڑھانے کے لیے جو 8ویں 10ویں روزے پہ آ کے کم ہو جاتا کم ہو ہے جاتا ہے پہلے پہلے تو اس کو مغفرت کے ذریعے سامنے رکھ کے کہہ دیا کہ اب رحمت تو تم نے لوٹ لی ہے، اب یوں کرو کہ اب رب کی بارگاہ سے مغفرت بھی لے لو۔ سبحان اللہ، سبحان تو یہ پہلی وجہ ہے اس کی۔ اور دوسری بڑی خوبصورت وجہ جو حکمت بیان کی ہے علماء نے، جی جی وہ یہی ہے کہ اس کو انسان کی طبیعت کے اندر، انسان کی جبلت کے اندر، انسان کی نفسیات کے اندر یہ چیز رکھ دی گئی ہے کہ وہ گھاٹے کا سودا نہیں کرتا۔ ہاں بالکل ایسے ہی، وہ جہاں پہ بھی ہو وہ دیکھتا ہی ہے کہ مجھے منفع کیا ہوگا، بالکل ایسے ہی۔ پروفٹ اینڈ لاس، یہ اس بیلنس کو لے کے چلتا ہے جہاں پہ بھی وہ ڈیل کرتا ہے۔ تو جب یہاں پہ درے الہی پہ آ گیا اللہ اکبر، تو یہاں پہ بھی اس نے آ کے یہی دیکھنا ہے کہ مجھے کیا مل رہا ہے، میرا فائدہ کیا ہے۔ تو دوسری وجہ یہ ہے کہ انسان کی طبیعت کے اندر منفع لینا ہے، نفع اٹھانا ہے، نفع لینا ہے، تو اللہ رب العزت نے اتنا بڑا نفع رکھ دیا کہ دنیا والوں ساری زندگی جو کرتے رہے، پورا سال جو کرتے رہے، اب آ جاؤ اپنے رب کی بارگاہ کے اندر آؤ، مغفرت تمہارا انتظار کر رہی ہے، رب کی بارگاہ سے مغفرت لے لو۔ سبحان۔ تو یہ دوسری وجہ اس کی ہے جو ہم مغفرت کے متلاشی ہو کر اللہ کی بارگاہ میں آتے ہیں تاکہ اللہ رب العزت ہمیں مغفرت عطا فرمائے۔ اور رحمت تو ہم نے لوٹ لی ہے، اب مغفرت کی باری ہے کہ رحمت کے ساتھ ساتھ مزید اللہ رب العزت ہمیں معاف فرما دے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین مکرم، رمضان المبارک کا جو دوسرا عشرہ مغفرت ہے وہ رواں دواں ہے۔ عشرہ رحمت کو جو ہے وہ ہم نے بڑی اچھی طرح سے اس کو ہم نے گزارا ہے۔ اب عشرہ جو مغفرت ہے اس پہ ہم اپنے رب سے جو ہے مغفرت طلب کریں۔ رحمت جو ہے وہ گزر چکا، مغفرت جاری و ساری ہے۔ مغفرت کو جو ہے وہ یقینی بنا لیں، مغفرت کو کامل بنا لیں، اپنے رب کی بارگاہ سے گڑگڑائیں، اپنے رب کی بارگاہ میں اپنے جبین نیاز کو جھکا لیں، آج اپنے رب کو منا لیں۔ رمضان المبارک ہے، پتہ نہیں آج کی گھڑی ہے، کل ہے یا نہیں ہے۔ ناظرین مکرم، اپنی عبادات ریاضت کو معمول بنا لیں، قرآن پاک کو اپنا معمول بنا لیں، نماز کو اپنا معمول بنا لیں، خود بھی نماز پڑھیں، دوستوں کو بھی اس کی تلقین کریں، قرآن پاک کی تلاوت خود بھی کریں، دوسرے کو بھی تلقین کریں، بچوں کو بھی، سب گھر والے جو ہے اس کی باقاعدگی سے جو اس کا معمول بنائیں۔ ناظرین مکرم، اپنے میزبان قاری محمد انوار المصطفیٰ فریدی اور کوکب ٹی وی کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ آج کا جو ہمارا موضوع تھا عشرہ مغفرت، اس کے حوالے سے علامہ صاحب نے بہت ہی خوبصورت گفتگو فرمائی۔ اللہ رب العزت جو ہے اس کو اپنی پاک عرف اور بلند بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اس میں جو کمی بیشی، جو غلطی کوتاہی ہوئی اس کو معاف فرما کر ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے۔ ناظرین مکرم، ہمارے ساتھ جو دوست تعاون کرتے ہیں، محبتیں بانٹتے ہیں، اللہ رب العزت جن کو جو ہے ان کے کاروبار میں برکت اور وسعت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔